बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, दुनिया न्यूज़ पर आप देख रहे हैं प्रोग्राम नुक्ता नज़र। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अजमल जामी। स्टूडियोज़ में तशरीफ़ रखते हैं जनाब मुजीबुर रहमान शामी साहब। कल बीबी शहीद की बरसी थी। इस मौके पर गढ़ी खुदा बख्श में PDM का एक बड़ा जलसा आम हुआ, जहाँ बिलावल भुट्टो ज़रदारी, मरियम नवाज शरीफ साहिबा और साबिक़ सदर आसिफ अली ज़रदारी ने बड़ा अहम खिताब किया। ज़रदारी साहब के खिताब में कई अहम जुमले हैं जो शामी साहब के सामने रखेंगे और जानेंगे कि उनका नुक्ता नज़र क्या है। और फिर जो आज हुकूमती वज़रा ने रद्द-ए-अमल दिया PDM के इस जलसे के ऊपर, उस पर भी तफसील से बात होगी। सदर मुमलिकत का एक अहम बयान सामने आया जिसमें वो ये फरमाते हैं कि इंतखाबी इस्लाहात पर कौमी डायलॉग की ज़रूरत है, लेकिन कैसे, ये भी सवाल होगा। और प्रोग्राम के अगले हिस्से में हम बात करेंगे जो EU डिसइंफो लैब ने पाकिस्तान के ख़िलाफ़ बरसों से जारी प्रोपेगेंडा मशीन जो भारत की, उसे बेनकाब किया, उसके ऊपर पाकिस्तान का रद्द-ए-अमल क्या है, पाकिस्तान कैसे इस मामले को देख रहा है। EU पाक फ्रेंडशिप चैप्टर के सदर परवेज़ इकबाल लोसर से। लेकिन प्रोग्राम के अगले हिस्से में सर, सबसे पहले ज़रा जलसे से ही शुरू कर लेते हैं जो ज़रदारी साहब ने कल बयान दिया। कल का जलसा आपने देखा, तकरीर भी देखी, कैसा लगी आपको तकरीरें मरियम की, बिलावल की, ज़रदारी साहब की? बयान तो मैं बाद में सुनाता हूँ, पहले ज़रा तासुर आपका ले लूँ। ये एक मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो जो हैं, हाँ जी, उनकी जो शहादत का दिन है, पाकिस्तान की तारीख़ के चंद इंतहाई अफसोसनाक दिनों में से एक है। 27 दिसंबर। और मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो जो थी, पाकिस्तान की शनाख्त बन चुकी थी। सही बात। पूरी दुनिया में पाकिस्तान का चेहरा थी और फिर रवादारी की, मुफाहमत की अलमबरदार थी। जो महाजराई उनको विरासत में मिली थी, उसको उन्होंने कम किया और एक नया रास्ता जो था, मिसाक जमहूरियत साइन किया, बिल्कुल नया रास्ता उन्होंने यानी कुशादा किया अपने और अपने हरीफों के दरमियान। नवाज शरीफ साहब और बेनज़ीर भुट्टो साहबा की जो दिंगा मुश्ती थी, जंगो जदल थी, उसने 90 की दहाई में पाकिस्तान में काफ़ी उधम मचाए रखा, लेकिन बिल आखिर वो एक मुफाहमत की अहमियत का एहसास करने पर मजबूर हुए। जी हाँ। और फिर आज हमने ये भी देखा कि आज गढ़ी खुदाबख्श बिलावल ने खुद गाड़ी ड्राइव की, मरियम साथ थी, और वो गए वहाँ पे मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद की कब्र पर भी और जुल्फ़िकार अली भुट्टो की कब्र पर। अफसोस ये है कि जो मुफाहमत का जज्बा है उसको बरकरार नहीं रखा जा सका। जो नवाज शरीफ साहब भी और आसिफ अली ज़रदारी साहब भी, हाँ जी, उस जज्बे को आगे नहीं बढ़ा सके। उसमें किसका कसूर ज़्यादा है, किसका कम है, इससे कतई नज़र मैं समझता हूँ दोनों की नाकामी थी। और नतीजा ये हुआ कि आज दोनों मुश्किलात में मुब्तला है। अगर वो नैब के कवानीन जो हैं उनमें तरमीम कर लेते और अगर जो उसका एक जाबरानापन है उसको ख़त्म करने में कामयाब हो जाते, तो आज ये सूरत हाल दरपेश ना होती इन दोनों को। लेकिन बहरहाल ठीक, अब बहुत से नशेब फराज से गुजर के ये जो जलसा हुआ है मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के यौम शहादत पर, एक जलसे में तो मैं भी शरीक था, ज़रदारी साहब उस वक्त सदर पाकिस्तान थे, सही, तो हम यहाँ से गए थे जलसे में, और फिर जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब के मज़ार पर हाज़िरी भी दी, फातह भी पढ़ी और देखा। आप देखें जुल्फ़िकार अली भुट्टो मरहूम और बेनज़ीर भुट्टो शहीद, और उनके मज़ार हैं और साथ ही मज़ार है मुर्तज़ा भुट्टो का भी है और दूसरे मज़ार भी हैं, कब्रें हैं। उन पे कब्रों पर वो बिल्कुल पत्थर जो थे वो बिल्कुल अपनी हकीकी शक्ल में आपको नज़र आ रहे थे। और मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो और जुल्फ़िकार अली भुट्टो जो थे, उनकी कब्रों पर एक आप समझे एक छत तक जैसे फूलों के हार थे और लोग दीवाना बार आ रहे थे, पहुंच रहे थे, फातह पढ़ रहे थे, उनके लिए साले सवाब कर रहे थे। तो बहरहाल अब ये जो जलसा है इसमें बिलावल भुट्टो ने एक बड़ा हम वो मैं सुनाना चाहता हूं, बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने बुलाया और मोहतरमा जो मरियम नवाज शरीफ वहाँ गई। मौलाना नहीं आए? मौलाना नहीं आए। देखिए एक तो लंबा सफ़र करना पड़ता है। नहीं, एक तो ऑडियो टेप भी आई
सोमरू साहब के हवाले से और कुछ इख्तलाफात की खबरें, लेकिन उसको अलग डिनाई हैं, किया वो तो गया। उन्होंने मैं उस पे जा ही रफ नहीं रहा। गुज़श्त हो गया, उस पर जाने की ज़रूरत नहीं है। डिप्टी कमिश्नर से उनको शिकायत थी, डिप्टी कमिश्नर ने घर आके उनके माजरत कर ली, मामला ख़त्म हो गया, जो JEI की मुकामी क़यादत थी। लेकिन आप ये भी ज़रा गौर करें कि मोहतरमा जो है मरियम, वो गई हैं गाड़ी पर बैठकर, बाई रोड सफ़र किया, और मौलाना को ये सफ़र करना पड़ता अगर, तो अब कुछ उम्र का तकाजा भी है, अगरचे जवानी उनकी मौजूद है, बुढ़ापे ने उनको लपेट में नहीं लिया, लेकिन एक सोबत होती है सफ़र की। एक लंबा सफ़र था जो उनके लिए शायद मुश्किल का बायस होता, वो वहाँ नहीं जा सके, लेकिन अब्दुल गफ्फार हैदरी जो उनकी पार्टी के सेक्रेटरी जनरल हैं, उन्होंने उनकी नुमाइंदगी की। तो बहरहाल दोनों का एक बरसी के मौके पे इकट्ठे होना, मोहतरमा को खराज अकीदत पेश करना, जुल्फ़कार भुट्टो को खराज अकीदत पेश करना, फिर उनके मज़ारों पर हाज़िर होना, उनके लिए साल सवाब करना, ये पाकिस्तान की तारीख़ का एक रोशन दिन है। और ये दो मकातब फ़िक्र मुख्तलिफ जो बरसों एक दूसरे से महाज आ रहे उन्होंने एक दूसरे को तस्लीम किया, एक दूसरे का एहतराम किया, एक दूसरे का जो एक दूसरे को खराजे अकीदत पेश किया, यानी फूल पेश किए, तो पाकिस्तानी कौम उससे तवाना हुई है। ठीक है, मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी दोनों एक बड़ी जमातें हैं पाकिस्तान की, कौमी धारे के दो बड़े, आप समझे, बड़े दरिया हैं, और उनका और करोड़ों लोग उनको फॉलो करते हैं। दोनों के वोट बनाएं तो हमारी PTI के वोटों से ज़्यादा बन जाते हैं। अब उसमें जो बात की जरदारी साहब ने, वो बड़ी अहम है। ये तो खैर आपने एक मजमूई तासुर पेश किया ना कि इस वाक़े की अहमियत क्या, और बिलावल और मरियम का वहाँ इकट्ठे जाना तारीख़ बन गई, आपने फरमाया। कल जरदारी साहब ने बड़ी अहम बातें की, वो ज़रा सुनिए, उस पर बात करते हैं। ये चल नहीं सकते, ये अपने जोर से खुद गिरेंगे। मैंने पहले दिन असेंबली में इनको कहा कि या मुल्क चला लो या नैब चला लो। जब तुम मानते हो कि नहीं चल रहा तो क्यों घर नहीं जाते? कराएं आप दोबारा इलेक्शन, निकालें अपने आप को वहां से, देखते हैं हम कि कौन जीतता है। हम आज भी मेरी कोशिश है कि पूरे पाकिस्तान की सियासी पार्टियां एक पेज पे हो जाएं, एक सोच पे आ जाएं, मगर एक दूसरे को हम मत बताएं कि हमने क्या करना है। कुछ हमसे भी सीख लो, कुछ हमारी भी सुन लो। हो सकता है मैंने ये काम पहले किए हों, मैंने एक जनरल को प्रेसिडेंट होते हुए उसको मक्खी की तरह दूध से निकाल दिया। तो आज भी हम, इमरान खान क्या चीज़ है, नियाजी को हम निकाल सकते हैं, मगर हमें सोच बदलनी होगी, हमने अपना तरीका बदलना होगा, हमने जेलें भरनी होगी, और जेलें भरने के लिए हम तैयार हैं। हमें कोई मुज़ायका नहीं है जेलों में जाने के लिए। ये सबसे इम्पोर्टेंट बयान है सर, सोच बदलनी होगी, तरीका बदलना होगा, एक दूसरे को मत बताएं, कुछ हमसे सीख लो, कुछ हमारी सुन लो। हमने निकाला था साबिक फौजी सदर को, इसको भी निकालेंगे, ये उनका मफहूम है। ये किसे पैगाम दे रहे हैं वो? पहला सवाल तो ये है। देखिए, एक तो PDM की लीडरशिप को भी पैगाम दे रहे हैं, ठीक, और जिसको निकालना चाहते हैं उसको भी पैगाम दे रहे हैं, ठीक, और जो लोग उसके रास्ते में, निकालने के रास्ते में रुकावट बने, उनको भी पैगाम दे रहे हैं। दूसरा सवाल सर, तो मेरा पैगाम सब मोहब्बत है, जहां तक पहुंचे। नहीं, ये तो मुफाहमत है, देखिए ना, ये मुफाहमत है। अब देखिए बात, जरदारी साहब के पैगाम में तो मुफाहमत है, मुफाहमत कह लीजिए, मेरा पैगाम मुफाहमत है, जहां तक पहुंचे, क्योंकि वो कह रहे हैं कि तरीकाकार बदलना होगा। अच्छा, अब जेलें भरनी होगी, उन्होंने इस्तीफों का जिक्र नहीं किया, लॉन्ग मार्च का जिक्र नहीं किया, तरीकाकार बदलना पड़ेगा, जमातें एक पेज पे आए। देखिए बात यह है, इसका मतलब है जमातें एक पेज पे नहीं है। जमातें असल में जो हिकमत अमली है ना, उसको जज्बात से नहीं बनाना चाहिए। जो आपके ये जो लॉन्ग मार्च भी हो जाएगा, जेलें भी, गिरफ्तारियां भी भरी जाएंगी, उसके साथ साथ पत्ते भी फेंटने पड़ेंगे। तो जिस तरह आप देखिए, जनरल परवेज़ मुशर्रफ जो हैं, उन्होंने तो NRO किया था ना मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो से कि हम वो उनकी सदारत पक्की रहेगी, लेकिन मोहतरमा तो रुखसत हुई दुनिया से, लेकिन जरदारी साहब ने फिर उनको मजबूर कर दिया कि वो ऐवान इक़्तिदार छोड़े,
اور ان کو اپنی صدارت سے سبکدوش ہونا پڑا لیکن ان کو باقاعدہ ایک بات دیکھیں آپ، گارڈ آف آنر پیش کیا گیا، وہ رخصت ہوئے، اس کے بعد ان پہ کوئی مقدمہ نہیں چلایا گیا. پیپلز پارٹی کی حکومت تھی، اگر پیپلز پارٹی چاہتی تو پرویز مشرف کو گرفتار کر کے ان کو مقدمہ آرٹیکل 6 کا چلاتی، لیکن انہوں نے ایسا نہیں کیا، انہوں نے ان کو سیف پیسج دیا اور اس طریقے سے اقتدار کا ایوان خالی ہوا. اس میں زرداری صاحب خود براجمان ہوئے لیکن پرویز مشرف کے ساتھ معاملہ ایک حد سے آگے نہیں لے گئے، اور نواز شریف صاحب جو تھے وہ حد انہوں نے کہا کہ ہم اب آگے لے کے جائیں گے اور پرویز مشرف کے خلاف مقدمہ قائم کیا، وہیں سے ان کے پاؤں پھسلنا، اور وہ مقدمہ جو قائم ہوا پھر اس کے بعد آنے والا مورخ لکھے گا کہ اس کے کیا اثرات ہوئے اور کس طریقے سے ملکی سیاست جو ہے وہ ڈیریل ہوتی چلی گئی. اب ایک شکوہ تو انہوں نے کر دیا نا کہ ایک پیج پر آ جائیں، سوچ بدلیں کہ نکالنا کیسے ہے یا حکمران کو تخت سے کیسے علیحدہ کرنا ہے. اس کا مطلب پیپلز پارٹی نے تو پہلی بار اتنی باقاعدگی سے جو باتیں ڈھکے چھپے انداز میں ہم سن رہے تھے کہ اختلاف پایا جاتا ہے اس اپروچ میں کہ کیسے حکومت کو گرانا ہے یا وزیر اعظم سے استعفیٰ لینا ہے، تو وہ تو انہوں نے پھر واضح کر دیا کہ ہماری اپروچ تو یہ ہے. یہ بھی ثابت ہو گیا کہ جماعتیں پھر اس معاملے پہ یکسو نہیں ہیں ابھی. اصل میں مطلب یہ ہے کہ وہ یکسو نہیں ہے دھرنا دینے پر، یکسو نہیں ہے استعفیٰ دینے پر، یکسو نہیں ہے ایک وہاں ایک لانگ مارچ کر کے اور حکومت کا گھیراؤ کرنے پر. لانگ مارچ پر تو یکسو ہیں، طاقت کا اظہار تو کریں گے. طاقت کا اظہار دیکھیے، طاقت کا اظہار تو قائد اعظم کو بھی کرنا پڑا تھا. 16 اگست 1946 کو ڈائریکٹ ایکشن کی کال دی تھی انہوں نے، ڈائریکٹ ایکشن کی بالکل، جب اور پھر اس میں کتنا فساد برپا ہوا تھا، اور کانگریس سمجھی تھی کہ بس الیکشن ہو چکے ہیں، اور لارڈ ویول جو تھے انہوں نے ایک اشارہ دے دیا تھا کہ وہ حکومت اگر سمجھوتا نہیں ہوتا تو وہ حکومت سپرد کر دیں گے کانگریس کے. تو پھر قائد اعظم نے کہا آج دن ہے فیصلہ کرنے کا، آج ہم قانون اور دستور کے دائرے سے باہر قدم رکھ رہے ہیں، قانون کے دائرے سے، اور ڈائریکٹ ایکشن ڈے اعلان کیا. مظاہرے ہوئے، پورا ہندوستان ہل گیا اور پتہ چل گیا کانگریس کو بھی اور انگریز سرکار کو بھی کہ یہ ایسا نہیں ہو سکتا، یہ قوت کے یہ کر کیا سکتے. مسلم لیگ کو نظر انداز کر کے امن قائم نہیں ہو سکتا ہندوستان میں، اور اس کے نتیجے میں پھر پاکستان قائم ہوا. تو آپ دیکھیے اس وقت جو اپوزیشن کی طاقت ہے، میں بار بار یہ عرض کر رہا ہوں، اپوزیشن کی طاقت یہ ہے کہ حکومت کو چلنے نہ دے، حکومت کو گرا سکے یا نہ گرا سکے، حکومت کو ہلا سکتی ہے، حکومت کے راستے میں رکاوٹیں کھڑی کر سکتی ہے، حکومت کو ٹھبی دے سکتی ہے پنجابی میں. ٹھیک، لیکن اس لیے دونوں جو طاقتیں ہیں ایک دوسرے کو تسلیم کریں تب معاملہ چلے گا. اگر آپ چاہیں کہ اپوزیشن کہ آپ یہ تو میں دیکھتا ہوں حکومت کے ترجمان صبح اٹھ کے بیان دینا شروع کرتے ہیں، کوئی مولانا فضل الرحمان کو گالی دے رہا ہے، کوئی مریم نواز پہ کیڑے نکال رہا ہے، کوئی بلاول بھٹو کے منہ چڑھا رہا ہے. وہ ترجمانوں کا کام کیا ہوتا ہے؟ یہی کام بھائی، یہ ترجمان دنیا میں ایسے کام کرتے ہیں، آج کل یہی کام ہے سر، یہ دنیا میں ایسے کام کرتے ہیں. دیکھیں نا، اس بیچ فواد چوہے نے بڑے کام کی بات کی ہے، پھر اس بیچ یہ کام اس سے بگاڑ پیدا ہو رہا ہے. وہ آپ درست فرما رہے ہیں سر. فواد چوہے صاحب نے البتہ ایک کام کی بات کی، اور صدر مملکت کے بھی میں نے ذکر کیا تھا پروگرام کی ابتدائی میں، وہ بھی قومی ڈائلاگ کی ضرورت پر زور دے رہے ہیں. محمد عادل صاحب سینئر صحافی تجزیہ نگار اسلام آباد سے ہمارے ایڈیٹر روزنامہ دنیا کے اسلام آباد کے، ان سے بات بھی کرتے ہیں. لیکن پہلے دیکھیں فواد چوہے صاحب نے کیا کہا. یہ جو دو پولیٹیکل انٹرن ہیں، مریم نواز اور بلاول صاحب، جو پہلی نوکری زندگی کی کرنا چاہتے ہیں بطور وزیر اعظم، بچوں کے ساتھ تو مذاکرات نہیں ہو سکتے. جو سنجیدہ لوگ ہیں پی ایم ایل این کے اندر اور پیپلز پارٹی کے اندر، ان سے ہم نے پہلے بھی بات کی ہے، ہم گفتگو کے لیے تیار ہیں. ہم نے ایجنڈا بھی دے دیا ہے، فورم بھی دے دیا ہے، ہم نے مذاکرات کا فارمیٹ بھی دے دیا ہے. اس کو آپ بدلنا چاہتے ہیں، آپ اپنی چیزیں ایڈ کرنا چاہتے ہیں، یو آر مور دین ویلکم ٹو ڈو دیٹ. چیز تو بڑی اہم کی ہے، اشارہ تو بہت اچھا ہے، لیکن ہوا میں تیر چلایا ہے. بھائی، آپ نے زرداری صاحب کو آپ نے زج کیا، شہباز شریف صاحب کو آپ نے زج کیا، وہ تو قیدی ہے نا اس وقت. تو
آپ اب یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم سینئر لیڈرشپ سے بات کریں گے، تو بھی سینئر لیڈرشپ تو اب یہی ہے جس کے پیچھے لوگ ہیں. بلاول بھٹو کا جو جلسہ سننے کے لیے لوگ آتے ہیں نا. ہمارے دو مرحوم بزرگ تھے زاہد سوراری صاحب، تحریک پاکستان کے نامور ایڈیٹر، کیا کہتے ہیں؟ وہ کہتے تھے سیاست مجمع کا نام ہے، جو مجمع لگا لے گا وہ بڑا لیڈر ہے. مریم جو ہے اس کو لوگ سننے آتے ہیں نا. ان کی چاہنے والے اب آپ اسے کہیں یہ انٹرن ہے. بھائی یہ انٹرن نہیں ہے، وہی جسے پیا چاہے نا وہی سہاگن ہو. یہ عوام ہے، عوام کی طاقت جس کے پاس ہوگی، خواہ عمران خان کے ساتھ ہو، خواہ بلاول کے ساتھ ہو، خواہ مریم کے ساتھ ہو، وہی لیڈر ہوگا. ٹھیک ہے. اچھا ذرا صدر مملکت کا بیان بڑا اہم تھا. ان کو چاہیے یہ پہیلیاں نہ بجوائیں، سنجیدگی سے بات کریں، آفر کریں، جو لیڈرشپ ہے اس کے راستے کھولیں. شہباز شریف صاحب کو رہا کریں جیل سے. درانی صاحب گئے تو تھے نا. حمزہ کو رہا کریں. وہ درانی صاحب کو یہ کیا بات ہے؟ وہ فالو اپ بھی کرنا ہم نے. کون سا یار دو مثال ریفرنس فائل نہیں ہوتا. فالو اپ کرتے ہیں کل پر. آپ نے لوگوں کو جیل میں رکھا ہوا ہے. ٹھیک. کس کام کے لیے؟ ٹھیک ہے. اچھا سر، وہ صدر مملکت کا بیان بڑا اہم ہے. وہ درانی صاحب والا جو ایونٹ ہوا تھا اس کو فالو اپ ہم نے اس ہفتے کرنا ہے، جو وعدہ کیا تھا ہم نے ناظرین سے. صدر مملکت نے یہ فرمایا کہ انتخابی اصلاحات پر قومی ڈائیلاگ کی ضرورت ہے اور حکومت مستعفی ہوگی، نہ ہی اسمبلیاں تحلیل ہوں گی. اور یہ بھی کہا کہ انتخابی اصلاحات پر قومی ڈائیلاگ بدعنوانی کے بغیر ناممکن ہے. جی انہوں نے کہا کہ بدعنوانی کے خاتمے کے بغیر. ہاں، بدعنوانی کے خاتمے. تو یہ اہم انہوں نے سٹیٹمنٹ دی. نہیں، اصل میں اہمیت اس کی ہے کہ انہوں نے جو اخبار نویس، سینئر اخبار نویس ہیں یا اسلام آباد کے ایڈیٹرز ہیں، ان کو کھانے پہ بلایا ہے. یعنی کھانے پہ باقاعدہ بلا کر وہاں گفتگو کی. تو اس کی معنویت میں اضافہ ہو گیا. اب دیکھیے جو صدر مملکت ہیں ان کے پاس کوئی دستوری اختیار نہیں ہے کہ وہ فریقین کو مجبور کر دیں، لیکن ان کے پاس اخلاقی طاقت ہے. وہ ایک صدر مملکت ہے، ہیڈ آف دی اسٹیٹ ہے، اور پھر ایک پی ٹی آئی کے ایک بڑے سینئر لیڈر ہیں. جی ہاں، ان کی ایک سٹرگل ہے. جی بالکل. اور ایک بے داغ ماضی ہے. لوگ ان پر بھروسہ کرتے ہیں، ان کا وقار ہے، اعتبار ہے، کردار ہے. یہ ساری باتیں ان کے پاس ہیں. جب وہ یہ بات کہہ رہے ہیں، دیکھیں وزیر اعظم کو چاہیے، انہوں نے یہ خود کہا کہ جس وقت جنرل راحیل شریف سے ملاقات کی دھرنے 2014 میں، دھرنے کے دوران طاہر القادری صاحب نے بھی اور عمران خان صاحب نے بھی، تو اس وقت راحیل شریف صاحب کو وزیر اعظم نواز شریف نے کہا تھا کہ آپ ملاقات کریں، آپ معاملے کو سدھاریں. یہ سن لیتے ہیں عادل صاحب. تو اسی لیے آج اگر عمران خان صاحب وہ یہ کہتے ہیں صدر مملکت سے، یہ کہتے ہیں جنرل قمر جاوید باجوہ سے کہ بھئی آپ یہ پیش قدمی کریں، آپ اس میں پانی ڈالیں، تو ان کو اپنا رول ادا کرنا چاہیے. ٹھیک. عادل صاحب گفتگو ہوئی گھنٹہ دو طویل، اور اہم قومی معاملات پر سوال جواب بھی ہوئے. شامی صاحب بھی بیان کر رہے تھے. آپ کو کیا تاثر ملا؟ کیا کہنا چاہ رہے تھے صدر مملکت؟ اور کیا واقعی کوئی قومی ڈائیلاگ کی جانب کو قدم آگے بڑھتا سنجیدگی سے دکھائی دیتا ہے آپ کو؟ دیکھیں، صدر مملکت ریاست کے اہم ستون تو ہے، لیکن وہ ساتھ ساتھ جو ہے پی ٹی آئی کے کارکن بھی رہے ہیں. ابھی بھی وہ عمران خان کو اپنا لیڈر سمجھتے ہیں. تو وہ انتخابی جو قومی ڈائیلاگ کی بات ہو رہی تھی، ان سے سوال اسی ریفرنس میں کیا گیا تھا کہ آخر کسی نے تو اس کی رسپانسبلٹی لینی ہے کہ ملک میں جو سیاسی انتشار ہے اس کو دور کرنے کی ضرورت ہے. اس ملاقات میں اسپیکر بھی چونکہ موجود تھے، تو میں نے ان سے کہا تھا کہ یہ ملاقات گویا باقاعدہ ایک سٹرکچرڈ ملاقات تھی. نہیں سر، یہ ایک ذہنی معذوروں کے حوالے سے ایک بریفنگ تھی. اس کے بعد پھر کھانے پہ یہ گپ شپ شروع ہوئی. تو ذہنی معذور تو یہاں ماشاءاللہ قدم پہ پائے جاتے ہیں. ہماری سیاست میں بھی موجود ہے، ہماری صحافت میں بھی موجود ہے ماشاءاللہ، جگہ جگہ. لیکن اور ویسے تو بیچارے جو وہ بھی ہیں جو بیچارے انہی کے اعزاز میں وہ تقریب یعنی حقیقی طور پر معذور ہے، انہی کا ذکر جسمانی معذور ہے ایسے. جی عادل صاحب. اچھا، اس میں چونکہ اسپیکر بھی تھے، تو جب یہ بات ہوئی کہ یہ جو قومی ڈائیلاگ کی بات ہو رہی ہے، کسی نے تو اپوزیشن کو انگیج کرنا ہے، تو میں نے اس پہ ان کو یہ کہا تھا کہ آپ نے
जो स्पीकर का फोरम था, जो पार्लियामेंट का प्राइम मिनिस्टर ने बात की है, लेकिन पार्लियामेंट के इस फोरम को प्राइम मिनिस्टर ने खुद ही मतनाज़ा बना दिया। उन्होंने स्पीकर को जो प्रोडक्शन ऑर्डर जारी करने से रोका अपोजिशन के, उसकी वजह से यानी स्पीकर के इख्तियारात जो है ना सलब कर लिए ना एक तरह से, ये उसमें मदाखलत शुरू कर दी। फिर दूसरी तरफ उस पर उन्होंने कोई इतना खातिर खा जवाब तो नहीं दिया, लेकिन उन्होंने कहा कि जी हमारी स्ट्रगल जब हमने धरना किया था तो हमने जो है वो इंतखाबी मामलात पे किया था, और अभी भी इनको अगर पीडीएम को कोई इंतखाबी इशू है तो इंतखाबात के ऊपर जो है इसकी इस्लाहात के लिए हमें जो है वो इंतखाबात से पहले, क्योंकि 28 साल हमारे हो गए, तो हमें इसके ऊपर कोई डायलॉग करनी चाहिए ताकि जो 2023 के इलेक्शन है उसमें जो अभी जो कबाहते हैं इंतखाबी अमल में वो दूर हो सके। दूसरा उनका एक बात जो उन्होंने कही कि नहीं, ये सदर मुमलकत की बात कर रहे हैं आप या स्पीकर की कर रहे हैं? ये सदर मुमलिकत ने कहा जी। और बात आप एक और सदर ने जी सदर मुमलिकत ने यह भी कहा कि जो डायलॉग किससे करने और कब करने इसका फैसला तो इमरान खान नहीं करना है। हाँ। लेकिन ये आने वाले चंद दिनों में जो ये जो उबाल है ये मुझे थमता हुआ नजर आ रहा है। तो इसके अलावा वहाँ तो कुछ वज़रा भी मौजूद थे, तो उनको भी जो मीडिया से डिस्कशन हुई उसमें यही बात थी कि आखिर कोई ऐसी सीनियर क़यादत को आगे आना चाहिए हुकूमत की तरफ से जो अपोजिशन को एंगेज करे मुज़ाकरात के। हर बंदा जो हुकूमती बंदा है वो ठीक है। बहुत बहुत शुक्रिया आदिल साहब। चलिए एक बात तो तय हो रही ना कि इदराक हो रहा है कि संजीदगी के साथ डायलॉग करना है, ये डिस्कशन जब हो रही है तो उम्मीद की जा सकती है कि फिर पहल भी फैसला तो करना है वजीर आजम ने। जी हाँ, एक ब्रेक भी आ गया। दस्तूर जो है वो इख्तियार उन्हीं को देता है। बिल्कुल ठीक। हम उनका इख्तियार तलब नहीं कर सकते, बिल्कुल नहीं। इनिशिएटिव उन्हीं को लेना होगा, लेकिन तरीका सदर मुमलकत को कह सकते हैं कि आप कुछ पेशकदमी करें, किसी और की जिम्मेदारी लगा सकते हैं, पीर साहब पगाड़ा को भी कह सकते हैं। मतलब ये है, देखिए हमारे बीच में से अपने हमारे दुर्रानी साहब भी बरामद हो जाएंगे। मतलब ये है कुछ न कुछ होना चाहिए, वगरना यहाँ देखिए इस वक्त जो आपकी मईशत का हाल है, आपका जो कर्जा है ना वो जीडीपी को क्रॉस कर गया है, आपकी कुल मजमूई कौमी पैदावार से बढ़ गया है पहली दफा मुल्क की तारीख में। और मौलाना फजलुर रहमान ने यह कहा था अपनी तकरीर में कि चीन ने पाकिस्तान को कर्जा दिया है सऊदी अरब के पैसे लौटाने के लिए, और कमर्शियल शरह सूद ली है, कमर्शियल सूद के ऊपर, और कोई हुकूमत का बयान नहीं आया तरदीद में, कोई ये तर्जमान बोले नहीं है। इस पे उम्मीद है कि शहबाज गिल साहब, रज़ाक दाऊद साहब क्यों नहीं बोले? इस पे बोले, ये मौलाना कितने दिन हो गए हैं जो मौलाना ये बात करें, इस पे रद्द-ए-अमल आना चाहिए। तो फिर सऊदी अरब न चीन तो ना मुत्तहिदा अरब अमारात, बिल्कुल। तो आप खड़े कहाँ हैं? एक ब्रेक आ गई सर, मैं यहाँ खड़ा हूँ कि मुझे ब्रेक लेनी है सर। एक ब्रेक लेते हैं, वापस आते हैं। तो जो भारत ने पाकिस्तान मुखालिफ हर्जा सराई एक साल से जारी रखी हुई थी, EU डिसइंफो लैब ने जब उन्हें एक्सपोज किया, उस पर बात करेंगे। वेलकम बैक नाज़रीन। शाम साहब, अभी आदिल साहब ने चूँकि सदर मुमलिकत से मुलाकात की थी तो उन्होंने एक बड़ा दिलचस्प जुमला लिख भेजा। वो ये कहते हैं कि मैंने सदर मुमलिकत से गुजारिश की थी कि नेशनल डायलॉग के लिए पहले हुकूमत से मुज़ाकरात की ज़रूरत है, फिर अपोजिशन से बात होने का इम्कान हो सकता है। ठीक तो जुमला अच्छा है, खस्ता है। बोलते हुए भूल गए थे, हाँ, पहले लिखते हुए याद आ गए। लिखने वाले हैं ना, इसीलिए लिखने वाले अखबार नवीस हैं। अच्छा, दूसरा ये सर कि आज इंडिया का हमने ज़रा जायज़ा लेना है, क्योंकि वहाँ पे किसानों का एहतजाज जारी है। कई हफ्ते गुजर चुके, एक और किसान ने खुदकुशी कर ली है भारत में। नई दिल्ली के सिंगू बॉर्डर पर हज़ारों अफराद वहाँ जमा है, और आज तो अरविंद केजरीवाल भी बोले हैं मोदी सरकार के उन कवानीन के ख़िलाफ़। लेकिन साथ साथ हम देखते हैं कि इन सारे मामला से तवज्जो हटाने के लिए मुसलसल भारत की स्टेट, भारत की मशीनरी, पाकिस्तान मुखालिफ नेटवर्क, पाकिस्तान मुखालिफ बयानिया, प्रोपेगेंडा पूरी दुनिया में लॉबिस्ट के थ्रू फैलाने में शब रोज़ मसरूफ़ दिखाई देती है। तो इन मामला पर बात करने के लिए स्टूडियोज़ में तशरीफ़ लाए हैं जनाब चौधरी परवेज़ इकबाल लोसर साहब। आप EU पाक फ्रेंडशिप फेडरेशन के चेयरपर्सन है वहाँ पे बेल्जियम में, यानी यूरोपीय यूनियन में भी जी
चौधरी हैं माशाल्लाह, चौधरी हैं खड़का दड़का है इनका। तो हम मुझे तो ज़्यादा तौर पहली खुशी तो ये कि शुक्र है हमारे यहाँ भी EU पाक फ्रेंडशिप का कोई कॉन्सेप्ट है और वो एग्जिस्ट करती है, कुछ लोग हैं जो उसकी नुमाइंदगी करते हैं, क्योंकि दुनिया भर में अगर हम अमेरिका जाएं या यूरोप तो इंडिया की बेशुमार लातादाद ऐसी टैंक्स हैं, लॉबीज़ हैं, शोहरत इनकी काफ़ी है माशाल्लाह, शोहरत उनकी भारत तक भारत तक पहुँची है। तो चौधरी साहब ये क्या करती है EU पाक फ्रेंडशिप चैप्टर और कैसे आप इंडियन प्रोपेगेंडे को डील करते हैं विद लिमिटेड रिसोर्सेज? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो शामी साहब और जामी साहब आपका शुक्रिया, आपने मुझे मदऊ किया और दुनिया टीवी का। अभी इंडिया जो है इनकी पिछले 18-20 साल से इनको हम देख रहे हैं, ये पिछले 18-20 साल से इनका हमेशा ही फेक न्यूज़ के ऊपर दारोमदार रहा है। पाकिस्तान ये जो भी EU डिसइंफो लैब ने इनकी डिक्लेरेशन जो है इनकी फेक न्यूज़ का बांडा फोड़ा है, ये 2004 से लेकर 2020 तक ये 15 साल से यानी कि इन्होंने पाकिस्तान के ख़िलाफ़ काम करने के लिए यानी कि बलूचिस्तान चैप्टर लैदा बनाया हुआ था, गिलगित बल्तिस्तान का लैदा था, KPK का फांटा का लैदा था, कराची का लैदा था, यानी कि इन्होंने पाकिस्तान को और फिर ये किया क्या था, ये जो लोगों को, मैं तो अभी ये कहता हूँ कि जितना हमारे मीडिया पे इस इशू को डिस्कस होना चाहिए उतना ये नहीं हुआ, क्योंकि इन्होंने फिर उस इलाके के यानी कि अभी बलूचिस्तान के ख़िलाफ़ जब ये प्रोपेगेंडा कर रहे थे तो चंद एक बलोच यानी कि बलूचिस्तान में बसने वाले बलोची बड़े गैरतमंद हैं और हमसे, मैं पंजाब से मेरा तल्लक है, मुझसे ज़्यादा मुहब्बे वतन हैं, लेकिन चंद एक जो कि बिके हुए हैं उनको लेकर झूठी NGO यानी कि इनका ये तरीकाकार ये होता था, जाली NGOs बनाई, जाली उनके एड्रेस बनाए, जाली साइट्स बनाई और प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया। और इससे आगे जाकर शामी साहब बात एक ये है, यानी कि ये एक इतनी बड़ी फेक न्यूज़ 2006 में लुइस नाम का बंदा जो कि दुनिया से वफात पा जाता है, उसकी NGO को ये चला रहे हैं। 2007 में 2008 में उस ह्यूमन एक्टिविस्ट के नाम से कि एक सेमिनार हुआ है, उसमें उसने पाकिस्तान के ख़िलाफ़, CPAC के ख़िलाफ़, गिलगित बल्तिस्तान के ख़िलाफ़, यानी कि ये इतना बड़ा झूठ है और फेक न्यूज़। इसके ऊपर मैं यहाँ आपके प्रोग्राम में EU डिसइंफो लैब जो कि यूरोपियन यूनियन में एक इंडिपेंडेंट NGO है, उनको खराजे तहसीन पेश करता हूँ कि जिस बीन बरीकी से उन्होंने इन लोगों का पीछा किया और फिर इन्होंने इंडिया का एक बड़ा ANI एक बड़ा मीडिया है, यानी कि न्यूज़ एजेंसी है, इन्होंने ये NGO जेली बनाई हुई थी उनकी वेबसाइट से डायरेक्ट वो खबर नहीं लेते थे। अभी उनको यूरोपियन पार्लियामेंट के साथ लिंक करते थे, यूरोपियन पार्लियामेंट के मेंबरान के साथ करते थे, फिर उनके रेफरेंस से आगे ये खबरें इंडिया तक, इंटरनेशनल कम्युनिटी तक, यानी कि इनका दायरा 110 मुल्कों तक। यानी कि अभी हमें मौजूदा गवर्नमेंट को या हमारा जो फॉरेन ऑफिस है, जो हमारे फॉरेन मिशन है, अभी हमें इनको इनके घर तक पहुंचाना है, क्योंकि जैसे कि बताएं ये अनर्थ तो हो गया, पता चल गया, अब उसके बाद क्या हुआ? क्या वहाँ कोई नोटिस लिया गया है इसका? यूरोपियन पार्लियामेंट का जी देखें, ये उनकी साख्त का भी मसला है। यूरोपियन पार्लियामेंट ने इसके ऊपर एक रेजोल्यूशन बातचीत शुरू कर दी है, बल्कि मैं यूरोपियन पार्लियामेंट के वाइस प्रेसिडेंट जिनको जब इंडिया ने ये मेरे ख़िलाफ़ एक प्रोपेगेंडा किया दिल्ली टाइम में या संडे गार्डियन में, तो वो वाइस प्रेसिडेंट यूरोपियन पार्लियामेंट के हैं कस्टाल्डो मासिमो, उनके ख़िलाफ़ भी इन्होंने वो तहरीर लिखी। तो मैं जब मासिमो कस्टाल्डो को 4-5 दिन पहले मिला तो हमारी डिस्कस हुई कि ये जो चीज़ें इंडिया इस लेवल पे, अभी तो एक तो वो चोरी करते पकड़ा गया, लेकिन उसके ऊपर फिर उन्होंने एक प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया मेरे ख़िलाफ़, या जो फ्रेंड ऑफ पाकिस्तान हैं, फ्रेंड ऑफ कश्मीर हैं, और इसके ऊपर यूरोपियन पार्लियामेंट के मेंबरान ने मज़ीद एक्शन होगा और करेंगे। और बाकी मैं आपको बताऊं कि इसके अलावा अभी कुछ ऐसे लोग हैं जो NGO अभी बची हुई हैं, वो भी 2 नंबर और जाली हैं, जो कि जिनेवा और ब्रसल में। ये बताएं, ये जो आपके EU पाक फ्रेंडशिप फेडरेशन है,
جنرلی جو بڑے ممالک ہیں جیسے انڈیا ہو گیا یا امریکہ ہو گیا، ان کے تو لابیسٹ ہوتے ہیں، تھنک ٹینکس ہوتے ہیں، مختلف ایسے انسٹیٹیوٹس ہوتے ہیں جن کو باقاعدہ اسٹرکچر کر کے کھڑا کیا جاتا ہے، ان کی فنڈنگ کی جاتی ہے. تو آپ لوگ کیسے مینیج کرتے ہیں اس سارے کاسٹ کو؟ یہ میں آپ کو بتاؤں کہ EU پاک فرینڈشپ فیڈریشن یورپ میں بسنے والے غیور پاکستانیوں کی NGO ہے، آرگنائزیشن ہے. ہم کسی جگہ سے، کسی ادارے سے، کسی گورنمنٹ سے ہم کسی قسم کی فنڈنگ نہیں لیتے ہیں. یورپ کے 16 ملکوں میں ہم ایکٹیولی کام کر رہے ہیں. یورپ کی 16 ملکوں کی پارلیمان کے اندر ہم نے فرینڈ آف پاکستان کے گروپ بنائے ہیں اور پروٹیسٹ کرتے ہیں. آپ خود فنڈ کرتے ہیں، فنڈنگ کرتے ہیں؟ بالکل، یہ فنڈنگ پاکستانی خود کرتے ہیں. جو پروگرام ہے جیسے ابھی 5 اگست کے حوالے سے یورپ کے تقریباً شامی صاحب 14 ملکوں میں ہم نے سیمینار، ریلیاں، کانفرنس، جو انڈیا کا 5 اگست 2019 کا بلیک ڈے ہے اس کے حوالے سے ہم نے پورے یورپ کے 16 ملکوں میں حد سے زیادہ، یعنی کہ پارلیمان کے باہر، اندر، روڈ کے اوپر ایک پیغام دیا اور اس کے اوپر جو کوئی خرچہ یا فنڈ ہوتا ہے اوورسیز پاکستانی اس کے اوپر اپنی جیب سے لگاتے ہیں. آپ کب سے مقیم ہے وہاں؟ میں بیلجیم میں 26 اگست 1990 سے شامی صاحب بیلجیم میں، مجھے 30 سال ہونے والے 30 سال ہو گئے. اور اب آپ کا کاروبار جو ہے وہی ہے؟ بالکل وہی ہے. پوری یورپ میں پھیلا ہوا ہے؟ بزنس میرا جو ہے بیلجیم میں ہے، اس کے علاوہ اسپین میں میرا بزنس ہے. ابھی میں اپنا کچھ بزنس جو ہے یہ ترکی میں لے کے جا رہا ہوں، کیونکہ آگے جو ایز اے بزنس مین. کیا بزنس ہے آپ کا؟ میرے پاس امریکن کار واش ہیں جی، اور ڈپارٹمنٹل سٹور. یہ جو ایک طرف آپ بزنس کرتے ہیں، دوسری طرف اتنا بڑا کاز ایک ملک کے لیے اور ایک فیڈریشن چلا رہے ہیں، کیسے مینیج کرتے ہیں؟ جامی صاحب آپ کو میں یہ بات بتاؤں، یہ جو عشق ہے نا ماں کا، یعنی کہ ماں سے بڑا کوئی رشتہ نہیں ہے. یہ وطن ماں ہے. میں بھی آپ کے سوال کے جواب میں یہ کہتا ہوں، میں وہ مائیں جو آکوپائیڈ کشمیر میں جب ان کے بچے انڈین دہشت گرد فوج کے ہاتھوں، فاشسٹ گورنمنٹ کے ہاتھوں جام شہادت نوش کرتے ہیں، اور ان کو جب ان کی مائیں سبز حلالی پرچم میں لپیٹ کر دفناتی ہیں، تو وہاں پر میرے اندر یا میرے ساتھ جو پاکستانی ہیں، ہمارا جذبہ یہ ہے، ہم وطن سے دور تو ہیں لیکن ہمارے دل پاکستان کے ساتھ دھڑکتے ہیں. بلکہ میرے ساتھ جو پاکستانی ہیں ان کا درمے درنے سخنے، ہم پاکستان اور یورپ، کیونکہ ہم ریجن پاکستانی ہیں، یورپ بھی ہمارا ملک ہے، ہم یورپ اور پاکستان کے درمیان میں اچھے تعلقات بنا رہے ہیں، بنانے میں کامیاب ہوئے ہیں. فرینڈ آف پاکستان، فرینڈ آف کشمیر. اور اس کے علاوہ آپ کو اس سلسلے میں آپ کی جو کاوشیں ہوتی ہیں کشمیر کاز کے لیے یا پاکستان کی نیک نامی کے لیے یا پاکستان مخالف پروپیگنڈے کو بے نقاب کرنے کے لیے، سلسلے میں کوئی وزارت خارجہ یا دیگر جو ادارے جن کے ذمہ یہ کام ہے ان کی طرف سے کوئی معاونت ملتی ہے کہ جی کچھ لوگ یہ کام کر رہے ہیں کار خیر پاکستان کے لیے، ان کو سپورٹ کیا جائے، یا نہ ہی مل جواب لبدا ہے؟ انہوں تسی نہ ہی سمجھو. ایدے وچ اے ہے کہ بلکہ میں آپ کو یہ بتاؤں، اچھے امبیسڈر بھی ہیں. ابھی جیسے جرمنی میں ڈاکٹر فیصل ہیں، برسل میں زیر جوا ہیں، گریک میں جو ہیں، یہ اچھے. لیکن کئی بار یہ بھی ہوا ہے میرے امبیسڈروں نے یا میرے کونسل جنرل نے مجھے تھریٹ بھی کیا ہے اور مجھے یہ کہا ہے کہ احتیاط کرو تجھے یہاں کی جنسی پکڑ لے گی. میں ان کو یہ کہتا ہوں کہ جنسیاں. شامی صاحب یہ چوائس اب قطع کلامی کی معذرت وقت ختم ہو گیا، لیکن شامی صاحب یہ دیکھیے بے لوس بے غرض صرف وطن کی محبت کے لیے چند جو لوگ ہیں پاکستان جو ہے کھڑے ہوئے ہیں اسی وجہ سے تو کھڑا ہے ماشاءاللہ. اور پاکستان ان پاکستانیوں کی وجہ سے اور انہی پر ہم فخر کرتے ہیں، کرنا چاہیے بالکل، اور انہی کو سلام بھی پیش کرتے ہیں. بالکل سر، اللہ تعالیٰ یہ جذبہ یہ ہمت باقی تمام پاکستانیوں کو بھی عطا کرے. آپ کو بہت شکریہ آپ تشریف لائے. آپ کے لیے ہمارے پاس نیک خواہشات ہیں. ناظرین پروگرام یہاں وقت ہے ایک بریک کا. ناظرین اس کے ساتھ ہی آج کے پروگرام وقت یہاں ختم ہوتا ہے. آپ سے ملاقات ہوگی کل، تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ. Hi, it's Sayyeda Shanaz here. Thank you for watching Dunia News. For more videos and updates, don't forget to click the subscribe button. Keep watching Dunia News.